सुनो तवज्जो से, एक बार हसन और हुसैन दोनों बीमार हो गए। इनके घर में एक हजरत फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की चहेती कनीज घर में ही रहती थी, फिजा। इन्होंने मन्नत मांग ली कि अल्लाह अगर हसन और हुसैन सेहतयाब हो गए तो हम पूरे घर वाले मिलकर 3 रोजे रखेंगे। 3 रोजे रखने की मन्नत मांग ली। यहां मन्नत किसकी मांगते हैं? बेटा सही हो गया तो कहीं जाकर के किसी जगह धागा बांध के आ जाऊंगी, हाँ किसी दरगाह पे ताला लगा के आ जाऊंगी। मन्नत सिर्फ इसी का, तुम तो सस्ते और आसान काम ढूंढते हो। सिर्फ और सिर्फ ये कि किसी जगह दरवाजे पर जाकर धागा बांध कर क्या ना, ये मन्नत है। कुरान ने जिसको मन्नत और नज़र का तरीका बताया है, कभी पूछा भी नहीं आपने, जाकर पूछ लेते। कभी ऐसी भी मन्नत करते, मेरा बेटा सेहतयाब हो जाए तो एक कुरान खत्म करूंगी। कभी ये मन्नत कर लेती, मेरे बेटे को नौकरी लग जाए तो 100 रकात नफिल नमाज पढ़ूंगी। अल्लाह की रजा की बात करती। हाँ, फुकरा और मसाकीन को खाना खिलाने की बात करती। एहतिकाम की नीयत हो सकती है मन्नत में। बहरहाल हज़रत फिज़ा ने मन्नत कर लिया, नियत कर लिया, फिर बच्चे सेहतयाब हो गए। दोनों हसन और हुसैन दोनों सेहतयाब हो गए। अब मन्नत को पूरा करना है। हज़रत अली खजूरों के बागीचे में काम करते और 2 दिरहम तनख्वाह लाते थे, बस 2 दिरहम, जिससे सिर्फ इतना आटा आता था कि घर वाले 5 रोटियां बना सके। बस 2 दिरहम तनख्वाह पर पूरा दिन काम करते थे। आज हमारे नौजवानों को काम काज करने की इतनी चर्बी आ गई, वो सोचते मेरे स्टेटस का काम थोड़ी ना है, मेरे स्टैंडर्ड का लेवल का नहीं है ये काम। और रात भर किसी कोने पर किसी नुक्कड़ पर बैठ करके फकाई करेंगे, पूरी रात मोहल्ले की चौकीदारी में गुजारते। यही तो मैं बहुत सारे नौजवानों को देखता हूं, मियां रात को सड़कों पर जागते क्यों हो? आपका काम है रात हो गई जाए सोए, ये काम तो कुत्ते करेंगे, रात भर जागेंगे। कुत्ते तो करते ही है, वो निगरानी के लिए होते हैं। आप क्यों ये काम करने पर लग गए? आप जाओ। मेरी बात थोड़ी सी कड़वी लगी होगी, लेकिन बुखार की दवा कड़वी होती है। मैं उन बच्चों से कहता हूं, तुम्हें किसने ये जिम्मेदारी दी पूरे मोहल्ले की निगरानी करने की? तुम चौकीदार थोड़ी ना हो। रात भर जागते हो, किसी बाइक पे सोकर, किसी ऑटो पे बैठकर, किसी कट्टे पे बैठकर, और करना क्या है? कुछ नहीं। और सुबह फिर इनका गुड मॉर्निंग होता है 1 बजे 2 बजे। हाँ, मैं यहां पर बात इसलिए अर्ज कर रहा हूं मेरे अजीजों, काम काज करो, अपने हाथों की कमाई खाओ। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया 1,24,000 कम और बेश नबियों में कोई अपने हाथों की कमाई ना खाई। कोई लोहे का काम किया, कोई चटाइयां बुनने का काम किया, कोई दर्जी का काम किया, कोई घर बनाने का काम किया। नबियों की बात कर रहा हूं, और तुम अपने स्टेटस की बात करते हो। हलाल कमाई जहां से मिल जाए काम करो। हजरत अली मुर्तज़ा बागीचे की निगरानी करते थे खजूरों की, और शाम को आते थे 2 दिरहम लेकर। अब हुआ क्या सुनो, मन्नत मांगी गई अहले बैत के घर में, और शाम को रोजा रखा हुआ था, इफ्तारी करनी है। आटा खरीदा, 5 रोटियां बनवाई हजरत फातिमा से, इफ्तारी के लिए बैठे थे। और अचानक एक यतीम घर के सामने आया और कहने लगा, अहले बैत, मैं भूख का सवाल करता हूं, भूखा हूं, मुझे खिला दो। आधी रोटी देते, 1 रोटी देते, लेकिन अहले बैत का घराना, ये रसूल पाक का घराना, ऐसा सखी घराना, पूरी 5 रोटियां उठाकर देती। पानी पी करके इफ्तार किया, रात को इसी तरह रह गए। दूसरा भी रोजा रखना है, तीसरा भी रखना है, बगैर इफ्तारी के। फिर रात को सहरी में पानी पिया, दूसरा रोजा। फिर हज़रत अली काम पे चले गए, दिन भर काम किया, शाम को आए। और
جب وہ پھر 2 درہم لے کر کے آٹا لے کر آئے، 5 روٹیاں بنی، افطاری کے عین وقت ایک مسکین آ گیا، بہت ہی فقیر تھا، وہ آیا، آ کر کے کہنے لگا میں بہت بھوکا ہوں، مجھے کھلاؤ۔ 5 روٹیاں اٹھائی، اس کو بھی دے دی۔ دوسرا دن افطاری صرف پانی سے۔ تیسرا روز آ گیا، کیسی حالت ہوگی پتا ہے؟ ارے یہاں پر ہمارا حال تو یہ ہے، افطاری کے ٹائم پر تو چکر آنے لگتے ہیں، عصر سے مغرب کے درمیان کسی سے بات کرنا بھی مشکل ہوتا ہے، بھڑک جائے گا، جلال ہوتا ہے سب کو، بھوک کی شدت ایسی ہوتی ہے۔ دوسرا روزہ بھی ہو گیا، تیسرے روزے میں حضرت علی پھر کام کے لیے گئے اسی پانی پر، اور پھر آج 2 درہم لے کر کے آئے، اور آج پھر 5 روٹیاں بنی۔ لیکن جب افطاری کے لیے بیٹھے تو ایک جیل سے چھوٹا ہوا قیدی آ گیا، پھر کہا یہ سخی گھرانہ ہے رسول پاک کی اہل بیت کا، مجھے کچھ کھلا دو، کئی دنوں سے جیل میں مجھے کھانا نہیں ملا، یا کھانے کی صحیح شکل نہیں دیکھ سکا۔ اہل بیت نے وہ بھی روٹیاں اٹھائی اور اس قیدی کو دے دیا، تیسرا روزہ بھی پانی سے۔ اب حالت کیا تھی سنو، پیٹ پیٹ سے لگ گئے، پیٹ پیٹ سے لگ گئے۔ حضرت علی ایک کونے میں، حضرت فاطمہ ایک کونے میں، حسنین بھی اور فضہ بھی بیٹھی ہیں۔ 3 دن ہو گئے، کوئی کھانا پیٹ میں نہیں گیا۔ رسول رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم گھر میں تشریف لائے، دیکھا یہ کیا حالت ہے، سب دبکے ہوئے بیٹھے ہیں، آنکھیں باہر دکھ رہی ہیں اور چہرہ دبا ہوا ہے بھوک کی شدت کی وجہ سے۔ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یہ منظر دیکھ ہی رہے تھے کہ قرآن کی آیتیں اترنا شروع ہو گئی، جبرائیل امین آ گئے۔ 29 پارے کی وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا۔ اے رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، یہ رسول پاک کے اوپر اتری بھی آیتیں ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس گھر والوں سے محبت کرتا ہے کہ جنہوں نے صرف اپنے رب کی محبت میں کبھی یتیم کو کھلایا، کبھی مسکین کو کھلایا، کبھی قیدیوں کو کھلایا۔ اب جبرائیل امین جنت سے دسترخوان لے کر کے آئے، دسترخوان لے کر کے آئے جس میں خانے نعمت ہے، فاطمہ، علی، حسن، حسین، آؤ جنتی کھانے کھاؤ۔ اور پھر مولا کی طرف سے حضور کو یہ پیغام دیا گیا، اے رسول کہتے اہل بیت سے کہ وہ امتحان میں کامیاب ہو گئے۔ کس بات کے؟ میرے آقا کو خبر دی گئی کہ نہ یتیم آیا تھا، نہ مسکین آیا تھا، نہ قیدی آیا تھا، یہ تینوں جو آئے تھے اللہ کے لے رہے تھے، لیکن اہل بیت ہیں جس نواز دیا ہے، یہ سخی گھرانہ ہے۔ آج بھی ہم اپنی حاجتیں انہی درباروں کے توسل سے اللہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں کہ وہ سخی گھرانہ ایسا ہے جہاں سے مایوس کوئی نہیں لوٹتا۔ اللہ کریم ہماری محفلوں میں بھی فاطمہ کا صدقہ عطا فرمائے، حسنین کریمین کا صدقہ عطا فرمائے، حیدر کرار کی سخاوت کا صدقہ عطا فرمائے۔ میرے عزیزو، یہ وہ گھرانہ ہے جو فاقوں پر رہا لیکن اپنے رب کی عبادت میں کبھی کمی نہیں